अरबों के दो मशहूर बुत जो सफा और मरवा पहाड़ी पर पूजे जाते थे। बज़ाहिर पत्थर के नजर आने वाले ये बुत इंसानी हाथों से तराशे हुए सनम नहीं थे, बल्कि ये दो जिंदा इंसानों के मुजस्समे थे जो एक गलीज गुनाह की वजह से पत्थर के बना दिए गए। फिर तमाम सदियों तक शिर्क और जिल्लत के बदतरीन सबब की सूरत यहाँ मौजूद रहे। लोग बाकायदा उनकी पूजा करते रहे। आखिर वो मर्दोजन कौन थे और उन्होंने काबा में ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसकी वजह से अल्लाह ने उन्हें ऐसा खौफनाक अजाब दिया कि आने वाले लोगों के लिए इबरत का निशान बन गए। बात उस जमाने की है जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा बीबी हाजरा जमजम के पानी के करीब अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। उस दौर में अरब की जमीन पर पीने वाले पानी का मिलना एक नामुमकिन सी बात थी। सहरा और सूखे पहाड़ों की जमीन पर पानी की एक बूंद का मिलना मुहाल था। अरब के लोग मीठे पानी के चश्मों और कुओं की तलाश में सहरा और वादियों में मारे मारे फिरते थे। एक कबीला जो बनी जुरहम के नाम से तारीख में मशहूर है, वो भी पानी की तलाश में जगह जगह घूम रहा था। कबीला बनी जुरहम वाले घूमते घूमते जब सफा और मरवा पहाड़ी के करीब से गुजरे तो उन्होंने वहां चारों तरफ से परिंदों को उड़ते देखा। इस बात से उनको बहुत हैरानी हुई, क्योंकि उस वक्त सहरा में परिंदों का दिखना पानी होने की निशानी हुआ करता था, जबकि वहां बहुत दूर तक पानी का नामो निशान तक नहीं था। चलते चलते जब वो लोग उस जगह पहुंचे जहां अल्लाह ने अपनी कुदरत से आबे जमजम को जारी किया था, तो उन्होंने देखा कि एक नेक खातून अपने छोटे से एक बच्चे के साथ वहां मौजूद है और करीब ही एक ठंडे और मीठे पानी का चश्मा जारी है। ऐसे इलाके में जहां पानी का नामो निशान तक नहीं था, अल्लाह की कुदरत से पानी के चश्मे को निकलता देखकर वो लोग और भी ज्यादा हैरान हो गए। फिर उन लोगों ने बीबी हाजरा से उस चश्मे के पास रहने की इजाजत मांगी। बीबी हाजरा ने उनको रहने की इजाजत दे दी। इस तरह बनी जुरहम कबीला उस जगह आबाद हो गया। वक्त गुजरता रहा, लोग आते गए और जमजम के करीब आबाद होते गए। इस तरह रफ्ता रफ्ता कुछ ही वक्त में मक्का, जिसका नाम पहले बका हुआ करता था, वो एक बड़ी आबादी वाला शहर बन गया। वक्त गुजरा, बीबी हाजरा का इंतकाल हो गया। बीबी हाजरा के इंतकाल के बाद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी उसी कबीला बनी जुरहम की एक लड़की से कर दी गई। कबीला बनी जुरहम वाले काफी अरसे तक तो सीधे रास्ते पर चलते रहे, लेकिन फिर धीरे धीरे उनके अंदर बुराइयां पैदा होना शुरू हो गईं। हज पर आने वाले लोगों से मिलने वाला हदिया यानी रकम वो खुद हड़प करने लगे और इस तरह वो अल्लाह की नाफरमानी हद से ज्यादा करने लगे। अब जैसा कि अल्लाह ताला किसी कौम के बिगड़ने पर उस कौम को किसी दूसरी कौम के हाथों अजाब देता है, अल्लाह पाक ने उस कौम को भी अजाब देने का फैसला कर लिया। अल्लाह पाक ने उनसे आबे जमजम का पानी छीन लिया और एक कबीला जिसका नाम बनी खजा था, अल्लाह ने उसको बनी जुरहम पर मुसल्लत कर दिया। बनी खजा वालों ने बनी जुरहम के लोगों को मार मार कर मक्का शहर से बाहर निकाल दिया और कबीले के लोगों को बड़ी तादाद में कत्ल कर दिया। इस तरह बनी जुरहम के लोग अपनी जान बचाकर यमन में जाकर आबाद हो गए। यमन में आबाद होने वाले उस बनी जुरहम कबीले में एक हसीनो जमील खूबसूरत लड़की थी जिसका नाम नाइला बिनते जैद था। वो खूबसूरती में आला मिसाल थी, लोग उसकी खूबसूरती के दीवाने थे। वो खूबसूरत लड़की बनी जुरहम कबीले में अपने हुस्न की नुमाइश किया करती थी। फहिस्त लिबास पहनकर घर से बाहर निकला करती थी। कबीले के बहुत से नौजवान उसके पीछे पीछे चलते थे। हर मर्द उससे ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद रहता था। उन्हीं लोगों में उस कबीले के सरदार का बेटा भी शामिल था जिसका नाम इसफ बिन याला था। इसफ और नाइला दिल ही दिल में एक दूसरे को पसंद करते थे, यानी पहली ही नजर में दोनों एक दूसरे को दिल दे चुके थे। फिर यूं इसफ और नाइला आपस में मोहब्बत करने लगे। उनकी मोहब्बत परवान चढ़ी और बहुत ही जल्द उनकी ये मोहब्बत एक दिन खबासत में बदल गई, यानी उन्होंने आपस में नाजायज ताल्लुकात कायम कर लिए।
محبت کا ایسا نشہ کہ اب ان کو جب بھی موقع ملتا وہ زنا میں مشغول ہو جاتے اور پھر ان کا یہ سلسلہ یوں ہی برابر چلتا رہا۔ اس بات کا علم جب ان کے گھر والوں کو ہوا تو انہوں نے اسف اور نائلہ کے ملنے پر پابندی لگا دی، لیکن اس پابندی کے باوجود وہ دونوں زنا کے منصوبے بناتے رہتے تھے۔ ایک مرتبہ یمن سے ایک قافلہ حج کرنے مکہ جا رہا تھا، جس میں قبیلہ بنی زرحم کے کچھ لوگ بھی شامل تھے۔ یہ دونوں بھی حج پر جانے والے اس قافلے کے ساتھ چل دیے۔ قافلہ مکہ پہنچا اور لوگ حج کے ارکان مکمل کرنے میں مشغول ہو گئے۔ ایک روز کعبہ شریف میں لوگوں کی تعداد بہت ہی کم تھی اور آس پاس کوئی بھی موجود نہیں تھا، لہٰذا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر وہ دونوں خانہ کعبہ میں داخل ہو گئے اور پھر عادت کے مطابق تنہائی کے عالم میں دونوں زنا کرنے لگے۔ ان کے اس خباثت اور خانہ کعبہ کی بے حرمتی پر زمین کانپ اٹھی، آسمان لرز گیا اور سمندر کی لہریں جوش میں آ گئیں اور پھر اللہ کی طرف سے عذاب نازل ہو گیا۔ ہوا یوں کہ جب وہ دونوں کعبہ شریف کے اندر زنا میں مشغول تھے، اسی وقت ان کی روح قبض کر لی گئی، ان کے گوشت پوشت کے جسم پتھر کے بنتے چلے گئے۔ دو زندہ انسان فوراً پتھر کے بت بن گئے۔ ان دونوں نے جس جگہ پر گناہ کیا تھا وہ زمین کا سب سے مقدس حصہ تھا۔ اس وقت ان کے قریب کوئی موجود نہیں تھا، اس لیے جو کچھ ان پر گزری ان کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ تاریخ کا انتہائی عجیب و غریب اور خوفناک واقعہ تھا۔ دو زندہ انسان جس میں ایک مرد اور دوسری عورت تھی، عذاب الہی کے تحت پتھر کے بن گئے۔ لیکن اس سے آگے جو ہوا وہ آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گا۔ کچھ دیر بعد بنی زرحم کے لوگوں نے کعبہ شریف کے پاس پہنچ کر جب بیت اللہ کے دروازے کو کھولا تو دونوں بدبخت برہنہ حالت میں پتھر کے بت بنے پڑے تھے۔ ان لوگوں نے دونوں کو پہچان لیا۔ دونوں کی جسمانی حالت دیکھ کر انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ انہوں نے کعبہ شریف میں کیا گناہ کیا ہے کہ جس کی فوری طور پر پکڑ ہو گئی، یعنی اللہ پاک نے ان پر عذاب نازل کر دیا۔ لوگوں کا دکھ اور غصے سے برا حال ہو گیا۔ انہوں نے دونوں کے مجسموں کو اٹھایا اور باہر لا کر زمین میں گاڑ کر کھڑا کر دیا۔ لہذا اس زمانے کے کچھ علم والے اور نیک لوگوں نے ان دونوں پتھر کے بتوں کو عبرت کا نشان بنانے کے لیے ان کو اس مقدس جگہ سے کچھ دور اسی علاقے میں صفا مربع پہاڑی کے بیچ لا کر کھڑا کر دیا۔ اس کے بعد حج کو آنے والے اور اس راستے سے گزرنے والے لوگوں کے لیے یہ ضروری کر دیا گیا کہ دونوں بتوں کو جوتے مار کر راستے سے گزرا جائے، تاکہ دیکھنے والے لوگوں کے ذہن میں ان کا کیا ہوا گناہ تازہ رہے۔ پھر جو بھی حج کرنے مکہ آتا یا اس راستے سے کوئی گزرتا تو وہ ان کو جوتے ضرور مارا کرتا تھا۔ 100-150 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہا۔ پھر نئی آنے والی نسلوں نے دھیرے دھیرے ان بتوں کو جوتوں سے مارنا چھوڑ دیا۔ شیطان نے ان کے دماغ میں بات ڈالی کہ ان کو جوتا مارنے کے بجائے تھپڑ مار کر گزرا جائے، جس سے یہ پتہ چلتا رہے کہ ہم ان سے نفرت کرتے ہیں۔ حالانکہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ تھپڑ بھی ہلکی سی چپت میں تبدیل ہونے لگی اور پھر علامتی طور پر ان بتوں کو صرف چھو کر گزرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اب لوگ ان بتوں کو اس نیت سے چھوتے کہ وہ ان سے نفرت کرتے ہوئے تھپڑ مار رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ کچھ لوگوں نے اپنے لیے ان بتوں سے دعا مانگنا شروع کر دی۔ شیطان نے ان کے دماغ میں بات بٹھا دی کہ اگر تم ان بتوں کو چھو کر دعا مانگو گے تو تمہاری دعائیں جلدی قبول ہوں گی۔ یہاں پر شیطان کی مکاری دیکھیے کہ کیسے دھیرے دھیرے لوگوں کے دماغ کو گناہ کی طرف بدل دیتا ہے۔ جب لوگوں کے ساتھ کچھ اچھا ہو جاتا تو شیطان ان کو سمجھاتا کہ تمہارا یہ کام اسی وجہ سے ہوا کہ تم نے بت کو چھو کر دعا مانگی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آنے والی نسلوں کی سوچ بدلتی چلی گئی۔ لوگ بتوں کو چھو کر دعا تو ضرور مانگا کرتے تھے، لیکن اب ان کے انداز میں ان بتوں کے لیے عقیدت اور احترام آنے لگا۔ حالانکہ اب وہ وقت بھی جلد آ گیا جب ایک بدبخت ان دونوں کو خدا مان کر ان کے سامنے سجدہ کرنے لگا۔ جوتے مارنے سے شروع ہونے والی داستان تھپڑ مارنے کی عقیدت سے چھوتی ہوئی باقاعدہ عبادت تک چلی گئی۔ اب ان دونوں بتوں کی باقاعدہ عبادت کی جانے لگی، ان سے منتیں اور مرادیں مانگی جانے لگیں۔ اتنے بڑے گناہ کے انجام میں گرفتار ان دونوں بتوں کو خدا مان لیا گیا۔
उन बुतों को सजदे किए जाने लगे, उनके सामने कुर्बानी पेश की जाने लगी और उनको बड़े बुतों में शामिल किया जाने लगा। इसी तरह ये अंधेरी रात और भी ज्यादा गहरी होती चली गई। फिर अल्लाह ताला ने हिदायत का सूरज तुलू किया, जिससे पूरा शहर जगमगा उठा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। आपने दीन तबलीग का काम शुरू किया। इस्लाम अरब में फैलता चला गया, यहाँ तक कि इस्लाम कुफ्र पर गालिब हो गया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मक्का को फतेह किया और फिर काबा शरीफ में मौजूद शिरक की एक एक निशानी, जिसमें कई एक तस्वीर भी शामिल थीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के साथ मिलकर अल्लाह के घर को पाक किया। उसके बाद इसफ और नाइला, जो अपने गुनाह की वजह से पत्थर के बना दिए गए थे, उनको भी टुकड़े टुकड़े कर दिया। इस तरह हक के हाथों एक और आला मिसाल तारीख के सीने पर सब्त हो गई और यूं वो बातिल पत्थर के बुत मामूली कंकरियों की सूरत बिखरते हुए रिज़्क़े खाक होकर रह गए। इसके बाद पूरा अरब दीन इस्लाम से जगमगा उठा और बातिल निस्तो नाबूद हो गया। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह।